जो भी बांझ औरत कुएं के अंदर जाती तो वह प्रेग्नेंट हो जाती। इसकी वजह जानकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे। ना बाबा, ना मैं तो ये काम नहीं करूँगी, मुझे तो पानी से बहुत डर लगता है। अब भला संतान की खातिर कुएं में कौन उतरता है? जिसे भगवान ने के संतान देनी होती है वैसे ही दे देता है। मुझे पूरा भरोसा है कि भगवान मेरी गोद जरूर हरी करेगा, इसलिए मुझे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। मेरी भाभी ने तो माँ की बात सुनते ही मना कर दिया था। उनके चेहरे से डर साफ दिखाई दे रहा था। मेरी माँ के माथे पर बल बढ़ गए थे। वह कहने लगी, क्या हो गया? अगर तू कुएं में उतर गई तो मर तो नहीं जाएगी? न तुम्हें खुद अपनी आंखों से देखा है कि हमारी पड़ोसन सीमा की बहू पिछले 5 सालों से उसको संतान नहीं हो रही थी। अब जब वह कुएं में उतर गई तो भगवान ने उसे तीन तीन बेटे के लिए दिए हैं, लेकिन भाभी ने अब भी नहीं माना। अपना सर हिला दिया और कहने लगी, नहीं आंटी, इसमें कुएं का कोई कमाल नहीं है, बल्कि भगवान ने ही उस लड़की किस्मत की संतान को सुख लिखा होगा। तभी वो उसे तीन तीन बेटे ने दिए हैं। भाभी की बात सुनकर माँ का पारा चढ़ गया। वह कहने लगी, इन चीज़ों में भगवान की कोई कृपा नहीं होती। तुम जैसे नास्तिक लोग क्या समझोगे? मुझे पता है कि जो लड़के शहर की शादी कर आती हैं वह गांव वालों के बेवकूफ़ समझते हैं। तुम भी अपने दिल की में यही सोच रही होगी कि तुम्हारी सास को क्या पता है, ये तो यूँ बातें बनाती हैं, मगर ऐसे नहीं है। इन चीज़ों में भगवान का खास आशीर्वाद होता है, भगवान की खास नज़र होती है। अगर मैं तुम्हें सच बताऊं तो मेरा तो बिल्कुल भी दिल नहीं था कि मैं अपनी बहू शहर से लेकर आऊं। मैं तो गांव की अपने जैसे ही सीधी सादी लड़की को अपनी बहू बनाना चाहती थी, मगर क्या करूं? जब मेरी दोस्त ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए तो मुझे मजबूरी में तुम्हें अपनी बहू बनाना पड़ गया। मगर तुम किसी गलत फहमी में मत रहना कि मैं तुम्हारी दोस्त की बेटी हो तो मैं तुमसे कुछ नहीं करूँगी। तुम्हारी शादी के 1.5 साल हो गया है। अगर तुम मुझे अभी पोता नहीं दे पाई तो मैं तुम्हें यहाँ से चलता हो दूर कर दूंगी और अपने बेटे के लिए गांव के लिए कोई सीधी सादी लड़की ले आऊँगी। मेरे बेटे को रिश्तों की कोई कमी नहीं है। माँ इतना कहकर अपने पैर पटकती हुई कमरे से बाहर निकल गई। भाभी की आंखें आंसुओं से भर गई थी। मुझे उनकी तरफ देखकर बहुत ज़्यादा दुख हो रहा था। वह बहुत सीधी सादी और मासूम सी लड़की थी, मगर मेरी माँ सुबह शाम उन्हें ताने देती और कोसती रहती कि जिसकी वजह सिर्फ यही थी कि वह शहर से आई थी, जबकि हम लोग गांव के रहने वाले थे। शाम में जब भाई अपने काम से वापस आए तो वो माँ ने भाभी से डराने के लिए उनसे भी कह दिया, विष्णु, तुम दोनों पति पत्नी बस 2 महीने का ही समय है। अगर तुमने इतने समय में मुझे खुशखबरी दे दी तो ठीक है, वरना मैं फिर भी तुम्हारी शादी करवा दूंगी। माँ की यह बात सुनकर विष्णु भाई बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। वे कहने लगे, माँ, आप कैसी बातें कर रही हैं? मेरी पत्नी भूमि किस चीज़ की कमी है? भगवान की कृपा से बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, पढ़ी लिखी है, समझदार है, उसे हमारे पूरे घर को संभाला हुआ है, और अब मेरी दूसरी शादी के बीच में कहाँ से ले आई? माँ कहने लगी, समझदार तो गांव की लड़कियाँ भी होती हैं, लेकिन मुझे सिर्फ अपने पोते से मतलब है। अपने बाद तुम ज़मीन जायदाद किसके लिए नाम छोड़कर जाओगे? कोई तो तुम्हारा नाम लेने वाला होना चाहिए। मुझे तो हर हाल में पोता चाहिए। मैं कुछ नहीं जानती। माँ की बात सुनकर भाई चुप ही रह रहे। माँ की अचानक से भाई का हाथ उठाकर अपने सर पर रख दिया और कहने लगी, तुझे मेरी कसम है विष्णु, अगर मुझे 2 महीने के अंदर पोते की खुशखबरी नहीं मिली तो मैं तुम्हारी दूसरी शादी करा दूंगी और तू मेरी बात इनको इनकार नहीं करेगा। माँ की यह बात सुनकर भाई के चेहरे का रंग उड़ गया, मगर उन्होंने अपने आप पर कंट्रोल कर लिया और माँ से कहा कि ठीक है, मैं वादा करता हूँ, अगर मैं आपको खुशखबरी ना दे पाया तो आप मेरी दूसरी शादी की कर दीजिएगा। भाई और माँ की बातें भाभी किचन में खड़ी सुन रही थी। जब भाई ने माँ से दूसरी शादी के लिए हामी भरी तो भाभी का सांस ऊपर को ऊपर और नीचे का नीचे ही रह गया। उनकी आंखों से आंसू गिरने लगे थे। मैंने अपनी भाभी को तसल्ली दी और उनसे कहने लगी, आप फिक्र ना करें। भाई ने तो सिर्फ माँ का दिल रखने के लिए ये सब कुछ कह दिया होगा। भाई ऐसा कुछ नहीं करने वाला। लेकिन भाभी की आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। वह कहने लगी, कोई भी इतनी बड़ी बात ऐसे ही मजाक में नहीं करता। तुम भगवान से प्रार्थना करो कि वह मुझे संतान दे दे। मैंने कहा, भाभी तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। भाभी खामोशी से अपने कमरे में चली गई। फिर वह रात के खाने के लिए भी अपने कमरे से बाहर नहीं आई। भाई एक ट्रे में भाभी के लिए खाना अपने कमरे में ही लेकर चले गए, लेकिन भाभी ने खाना नहीं खाया था।
सुबह भी वह कमरे से नहीं निकली। भाई भी बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे थे। जाहिर सी बात है उन्होंने अपने कमरे में अपनी पत्नी को मनाने की कोशिश की होगी, मगर वह मानने के लिए तैयार नहीं होगी। बात ही ऐसी थी कि वह कैसे मान जाती। भाई भी खाना खाए बगैर ही अपने काम पर चले गए थे। ये बात माँ को बहुत बुरी लगी थी। जैसे ही भाई घर से अपने काम के लिए निकले, माँ आंगन में पूरे तख्त पर आकर बैठ गई और अपना मुंह भाभी के कमरे की तरफ कर लिया। माँ ऊंची आवाज़ में कह रही थी कि कोई भी लड़का यूं ही किसी की लड़की के पीछे नहीं आता। लड़की की तरफ से ही कोई इशारा मिलता है तभी लड़का उसका दीवाना होता है। मैंने तो हेमा से कह दिया था कि तुम्हारी बेटी में ही कोई खराबी है, मगर वह तो मेरे पैर पड़ गई थी। हाथ जोड़ने लगी, कहने लगी, नहीं नहीं, मेरी बच्ची तो बहुत मासूम है, आप उसको अपने बेटे के लिए पसंद कर लें। अगर ये लड़की शरीफ होती तो क्या उसके ये तरीके होते हैं इसकी वजह से कि इसका पति भूखा घर से बाहर काम पर चला गया। मेरा बेटा 27 साल का हो गया है, आज तक बगैर नाश्ता के बिना मैंने उसे घर से नहीं जाने दिया, मगर जब से ये शहरी औरत हमारे घर में आई है तब से यह हम सब कुछ हो रहा है। मेरा मासूम सा बच्चा, इसे शादी कर कर तो उसकी ज़िंदगी ख़राब हो गई। माँ भाभी को बहुत कड़वी कड़वी बातें सुना रही थी। मैं अपने कमरे में बैठी हुई सोचने पर मजबूर हो चुकी थी कि कोई अपनी दोस्त की बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। इतना बुरा व्यवहार तो कोई अनजानों के साथ भी नहीं करता। असल में हुआ कुछ ऐसा था कि भूमि भाभी जब शहर में रहती थी और कॉलेज जाया करती थी, आवारा लड़कों को एक गिरोह उनका पीछा करने लग गया था। उस गिरोह के जोर से लीडर था। वह भूमि भाभी से प्यार करने लगा था और उनसे शादी करना चाहता था, लेकिन वह एक बिगड़ा हुआ लड़का था और ना ही उसका ताल्लुक किसी अच्छे ख़ानदान से था। वह एक आवारा किस्म का लड़का था, इसलिए आंटी ने उसका रिश्ता लेने से मना कर दिया था। आंटी के सिर्फ एक ही बेटी थी, उसके अलावा उनका कोई और नहीं था और उनके सर पर उनके पिता का साया भी नहीं था। इन आवारा और गुंडे लड़कों ने तो साफ साफ कह दिया था कि अगर भूमि की शादी उनसे साथ नहीं हुई तो भूमि को उड़ाकर ले जाएंगे, और उन गुंडे की यह बात सुनकर आंटी के होश ही उड़ गए थे। इन हालात की वजह से आंटी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। अगर कोई और बात होती तो वह कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता गांव में नहीं करती, लेकिन जब उन्होंने देखा कि हालात इतने ज़्यादा ख़राब हो गए हैं तो उन्होंने माँ से कहा कि तुम मेरी बेटी अपने बेटे के लिए ले लो। पहले तो वह बात सुनकर माँ बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। वह कहने लगी, हाँ हाँ क्यों नहीं। लेकिन जब माँ को पता चला कि भाभी के पीछे कुछ गुंडे लड़के लगे हुए हैं तो उन्होंने आंटी से यह रिश्ता लेने से मना कर दिया था। वह कहने लगी, दुनिया में मेरा एक ही बेटा है, अगर हमने इस तरह एक बिगड़ी हुई लड़की के साथ उसका रिश्ता कर दिया तो वो मुझे डर है कि मेरे बेटे से साथ कुछ गलत ना हो जाए। वह गुंडे तो उसे मार ही डालेंगे, कहीं वह लड़के अपना बदला मेरे बेटे से ना ले लें। इसलिए मैं तुम्हारी बेटी का रिश्ता अपने बेटे के साथ नहीं कर सकती। लेकिन आंटी ने मेरी माँ के आगे अपने हाथ पैर जोड़ दिए थे, उनके पैरों में बैठ गई थी। कहने लगी, तुम मेरी बेटी का रिश्ता ले लो, नहीं तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं वह गुंडे उसके साथ क्या करेंगे। मेरी माँ चाहते हुए भी अपनी दोस्त की बात मानने पर मजबूर हो गई। इस तरह भूमि भाभी की शादी मेरे भाई के साथ हो गई। भूमि एक ही अच्छी लड़की, सुलझी और समझदार लड़की थी। उनको हमारे घर में आए हुए 1.5 साल हो गया था, मगर मैंने उनमें कोई भी बुराई नहीं देखी थी। उन्होंने कभी भी मेरे भाई के साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया था और ना ही किसी बात की कोई शिकायत की थी। यहाँ तक कि उन्होंने माँ को भी कभी किसी बात पर कोई जवाब नहीं दिया था। पूरे घर का काम भी वही करती थी, मगर फिर भी माँ उनसे नाराज़ ही रहती थी। माँ का यही कहना था कि शहर की लड़कियाँ अच्छी नहीं होती। तब मैं अपनी माँ को समझाती रहती थी कि माँ इस तरह भाभी को नहीं कहा करें, हमारी भाभी हर तरीके से एक अच्छी लड़की हैं, आपको उनकी कदर करनी चाहिए। मगर माँ ये बातें कहाँ समझती। वह तो इसी बात को गुरूर में थी कि उनकी दोस्त को खुद हाथ जोड़कर अपनी बेटी का रिश्ता उनके बेटे के लिए दिया था। इस वजह से वह अपनी नज़रों के भगवान बन बैठी और जो भी बात उनके मुंह से आती वह भाभी को सुना देती। माँ के ये तौर तरीके देखकर मैं बहुत डरती रहती थी कि मुझे तो इस बात का डर था कि कहीं जो कुछ वह भाभी के लिए साथ कर रही हैं वो मेरे सामने ही ना आ जाए, कहीं अपने माँ की किए सज़ा मुझे ही मिले।
جب میں اپنی ماں سے یہ بات کہتی تو وہ آگے سے کہتی کہ تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوگا، تم بے فکر رہو، تم گھر کی چار دیواری میں پلی بڑی ہو، تمہارے پیچھے کون سا کوئی لڑکے لگے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے تمہیں سسرال جا کر یہ بات سننی پڑے گی۔ ماں تو بغیر سوچے سمجھے اپنا منہ پھاڑ کے یہ باتیں کہہ دیتی تھی، جبکہ میں تو اندر تک ہی ہل کر رہ جاتی تھی۔ خیر، ماں کے چیخنے چلانے سے بھابھی ڈر کر کمرے سے باہر آ گئی اور چپ چاپ ناشتہ بنا کر لیا اور وہ گھر کے کام کاج پھر سے کرنے لگی تھی، مگر میں نے ان کے چہرے پر کوئی بھی مسکراہٹ نہیں دیکھی تھی۔ جب وہ کچن میں کام کر رہی تھی تو میں ان کے پاس چلی گئی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ میرے گلے لگ کر رونے لگی اور کہنے لگی، دیکھ لو، تمہاری ماں میرا گھر اجاڑنا چاہتی ہیں اور وہ اپنے لیے دوسری بہو لے کر آنا چاہتی ہیں۔ جب تمہارا دوسری بھابھی اس گھر میں آ جائیں گی تو میں یہ گھر چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ میں اس گھر میں نہیں رہ سکتی۔ میں بھابھی کو تسلی دی اور ان سے بولی، ایسا کچھ نہیں ہوگا، آپ بے فکر رہیں۔ بھابھی پھٹ پھٹ کر رونے لگی اور وہ بولی، جب تمہارے بھائی نے دوسری شادی کی حامی بھر لی ہے تو پھر بھلا اسے کون روک سکے گا؟ مگر میں تمہیں ایک بات صاف صاف بتا دیتی ہوں کہ میں اپنے پتی کو کسی دوسری عورت کو ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ میں بھی کسی بھی حال میں اپنی سوتن کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ میں ہنسی اور بھابھی سے کہنے لگی، بھابھی اتنا سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر میں نے بھابھی کو مشورہ دیا، آج جب بھائی آپ سے منانے کی کوشش کریں تو آپ ان سے جھگڑا ختم کر لیجئے اور پھر ان سے کہنا کہ وہ آپ کو شہر لے کر چلے جائیں اور آپ کا چیک اپ کسی اچھے سے اور بڑے ڈاکٹر سے کروائیں۔ بھگوان کی کرپا سے آپ کے یہاں بھی سنتان ہو جائے گی۔ بھابھی کو میرا یہ مشورہ اچھا لگا تھا۔ وہ میرے ایک دم سے مسکرا دی اور میرے گلے لگ کر بولی، تمہارا بہت بہت احسان ہے، تم سے مجھے یہ مشورہ دیا ہے۔ میں آج ہی وشنو سے بات کرتی ہوں۔ پھر ایسا ہی ہوا کہ 3 دن بعد بھائی بھابھی کو شہر لے کر چلے گئے۔ ماں نے تو ان سے بہت منع کیا تھا، مگر وہ کہاں رکنے والے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ماں، جو باتیں آپ کی منانے والی ہوتی ہیں میں وہ باتیں مان لیتا ہوں۔ اب میں اپنی تسلی کے لیے اپنی پتنی کو شہر لے کر جانا چاہتا ہوں۔ بھائی کو اور بھابھی شہر چلے گئے اور پھر پورے 4 دن بعد ہی واپس آئے تھے، کیونکہ بھابھی اپنی ماں کے گھر رک گئی تھی۔ جب وہ دونوں واپس آئے تو بھائی بالکل نارمل سے تھے، مگر بھابھی کا چہرہ کچھ اترا ہوا تھا۔ میں بھابھی کے پاس گئی اور بولی، مجھے پتہ ہے آپ اپنی ماں کے گھر چھوڑ کر آئی ہیں، اس وجہ سے آپ بہت پریشان ہوں گی اور دوداس بھی ہوں گی۔ آپ کا دل اپنی ماں کو چھوڑ کر آنے کا نہیں کہہ رہا ہوگا، مگر آپ فکر نہ کریں، میں آپ کا دل بہلانے کے لیے پوری کوشش کروں گی۔ بھابھی کی آنکھوں میں ایک دم آنسو آ گئے۔ وہ کہنے لگی، نہیں، یہ بات نہیں ہے، میری پریشانی کی وجہ کچھ اور ہے۔ میں بولی، کیا؟ اچھا، کیا بات ہے؟ مجھے اس بات کی امید نہیں تھی کہ بھابھی کو مجھے کوئی ایسی بات بتائیں گی کہ میرے سر پر قیامت ٹوٹ پڑے گی۔ بھابھی نے روتے ہوئے مجھے بتایا کہ وہ بانجھ ہے، ڈاکٹر نے ان سے کہا کہ وہ کبھی بھی سنتان کو جنم نہیں دے سکیں گی۔ ان کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں بھابھی سے کہنے لگی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بھابھی کہنے لگی، مجھے تو خود نہیں پتہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ مجھے خود یقین تھا کہ ایک نہ ایک دن میرے گھر میں بچے کھیلیں گے، میرے گھر میں بھی بچوں کی کلکاریاں کی آواز گونجے گی۔ اب تم ہی مجھے بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ میں بولی، بھائی اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بھابھی کہنے لگی، تمہارے بھائی نے کہا ہے کہ وہ میرا پورا ساتھ دیں گے، اگر میں انہیں سنتان نہیں دے سکی تب بھی وہ مجھے نہیں چھوڑیں گے اور میری ہر چیز کا خیال رکھیں گے، مجھے کوئی پریشان نہیں ہونے دیں گے۔ میں نے بھابھی سے پوچھا، تو کیا بھائی دوسری شادی کر لیں گے؟ بھابھی سے اپنا سر جھکا دیا اور کہنے لگی، میرے سامنے تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ وہ دوسری شادی نہیں کریں گے، مگر تم تو سب کچھ جانتی ہو نا، پہلے ہی وہ اپنی ماں سے سر کی قسم کھا چکے ہیں۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اب ان کی دوسری شادی ہو کر ہی رہے گی۔ میں بولی، بھابھی اب آپ نے کیا سوچا ہے؟ اب کیا آپ کریں گی؟ بھابھی نے اداسی سے کہا، اب میں نے کیا کرنا ہے، اب میں سب کچھ حالاتوں پر چھوڑ دیا ہے، میرے حالات ہی طے کریں گے کہ میری منزل کیا ہے۔ اس سمے میں نے بھابھی سے کہا، آپ ایک بار ماں کی بات مان لو اور ان کی خوشی کے لیے اس کنویں میں اتر جائیں۔ میں جانتی ہوں آپ تو ڈر لگتا ہے، مگر فی الحال آپ کے لیے یہ ٹھیک ہوگا۔ ماں کم سے کم 2-3 مہینے تو انتظار کر لیں گی۔ جب 2-3 مہینے کے بعد ماں بھائی کی شادی کہیں گی تو آپ ایک بار پھر سے کنویں میں اتر جائیے گا۔
اس طرح ہم ماں کے سامنے بھائی کی دوسری شادی کی تلتے رہیں گے۔ پھر آخر میں وہ دن آ ہی جائے گا جب بھائی کو اتنی ہمت پیدا ہو جائے کہ وہ خود ماں سے کہہ دیں گے کہ مجھے دوسری شادی نہیں کرنا چاہتا۔ بھابھی کو کچھ سوچ کر وہ بولی کہ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، مگر مجھے پانی سے بہت ڈر لگتا ہے۔ میں بولی بھابھی آپ اپنے ڈر کو چھوڑ دیں، اپنے پتی کو کھونے سے بہت بہتر ہے کہ آپ ایک بار کنویں میں اتر جائیں۔ جب اس بار ماں آپ سے کہیں گی تو میرے ساتھ کنویں پر چلو تو تم فوراً مان جانا۔ بھابھی نے میری باتوں پر ہاں سے سر ہلا دیا۔ ماں نے جب بھائی سے پوچھا کہ بھومی کے بارے میں ڈاکٹر نے کیا کہا تو بھائی بولے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کی بہو بالکل ٹھیک ہے، اسے کسی طریقے کی کوئی بیماری نہیں ہے اور بچہ پیدا ہونے میں جو دیر ہو رہی ہے وہ بھگوان کی طرف سے ہی ہے۔ ماں کہنے لگی بھومی سے ابھی تو تمہارے پاس سمے ہے، میرے ساتھ کنویں پر چلو۔ میں بہت سی بانجھ عورتوں کو سنتان کو جنم دیتے دیکھا ہے، تم پھر بھی پورے طریقے سے ٹھیک ہو، تمہیں کوئی بیماری بھی نہیں ہے، اس حالات میں تو تمہیں جلدی ہی بچہ ہو جائے گا۔ بھابھی کہنے لگی ماں جی ہاں، اگر آپ کی خوشی اسی میں ہے تو میں آپ کے ساتھ چلی جاتی ہوں۔ بھابھی کی بات سن کر ماں بہت زیادہ خوش ہو گئیں۔ وہ جلدی سے اٹھ کر بھابھی کا ماتھا چومنے لگی اور کہنے لگی اگر تم میری یہ بات پہلے ہی مان لیتی تو میں تم پر اتنا غصہ نہیں کرتی۔ چلو جلدی سے، آج تم تیار ہو جاؤ، میں تمہیں لے کر چلتی ہوں۔ بھابھی نے ہاں میں سر ہلا دیا اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ بھابھی جب کمرے سے باہر آئیں تو مجھ سے کہنے لگی کہ میرے لیے بھگوان سے پرارتھنا کرنا کہ بھگوان میرے ساتھ سب کچھ اچھا کرے۔ میں نے بھی انہیں تسلی دی اور ان سے کہنے لگی کہ آپ بالکل بھی فکر نہ کریں، بھگوان سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ بھابھی ماں کے ساتھ چلی گئی۔ 3 گھنٹے بعد ہی وہ لوگ واپس آئے۔ جب بھابھی واپس آئے تو میں نے ان سے پوچھا آپ کا ایکسپیرئنس کیسا رہا؟ وہ اداسی سے بولی ابھی میں نے اپنی زندگی کے بہت سارے ایکسپیرئنس کرنے ہیں، تم فکر مت کرو، میں دھیرے دھیرے سب کچھ سیکھ لوں گی۔ مجھے بھابھی کی طرف دیکھ کر بہت زیادہ افسوس ہوا تھا۔ اسی سمے میں نے ہاتھ جوڑ کر بھگوان سے پرارتھنا کی کہ میری بھابھی کے لیے سب کچھ آسان کر دیں اور انہیں سنتان کی خوشی دے دیں۔ ایسے ہی سمے بیت رہا تھا۔ ایک دن بھابھی کچن میں کام کرتے کرتے ہوئے چکرا کر نیچے گر گئیں۔ بھابھی کو گرتا ہوا دیکھ کر میری چیخ نکل گئی اور یہ تو بھگوان کا شکر تھا کہ اس سمے بھائی گھر پر ہی تھے۔ بھائی فوراً بھابھی کو اٹھانے کچن میں آئے اور بھابھی کو سہارا دے کر اٹھایا اور کمرے میں لے کر جا کر لٹا دیا۔ میں نے ان کے اوپر پانی کے چھینٹے ڈالے، اس سے وہ ہوش ہو گئے۔ ماں کہنے لگی وشنو جلدی سے جاؤ اور دائی کو بلا کر لاؤ، مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی خوشخبری ہے۔ بھابھی کہنے لگی نہیں ماں، ابھی اتنی جلدی خوشخبری کہاں سے آ سکتی ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ آج کل میں بہت ٹینشن میں رہتی ہوں۔ مجھے ہر سمے یہی فکر لگی رہتی ہے کہ کیا میں ماں بن پاؤں گی یا نہیں، بس اسی وجہ سے میں چکرا کر گر گئی تھی۔ کوئی بات نہیں، تھوڑی دیر میں آرام کروں گی تو میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ مگر ماں تو کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ انہوں نے زبردستی بھائی کو بھیج دیا اور وہ دائی کو بلا کر لے آئی۔ دائی نے جب بھابھی کو چیک کیا تو وہ کہنے لگی مبارک ہو، تمہاری بہو ماں بننے والی ہے، وہ امید سے ہے۔ یہ خبر سن کر اور بھابھی اور بھائی تینوں دنگ رہ گئے تھے، جبکہ ماں خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ انہوں نے جلدی سے اپنے پرس سے 500 نکال کر بھائی کے ہاتھ میں رکھ دیا اور کہنے لگی جاؤ ان پیسوں سے مٹھائی لے کر آؤ، میں پورے گاؤں میں مٹھائی بانٹوں گی۔ بھگوان نے مجھے اتنے دنوں بعد خوشخبری دی ہے۔ لیکن بھائی نے نہیں سر ہلا دیا اور کہنے لگی ماں مجھے آج کل ان دائیوں پر یقین نہیں ہے، اس لیے اب اتنی خوشی نہ منائیں۔ آج کے دور پر تو دائی کا بھروسہ ہی نہیں۔ جب بھومی آپ سے کہہ رہی ہے کہ وہ ماں بننے والی نہیں ہے تو پھر ایسا ہی ہوگا۔ اب اگر ایسا پورے گاؤں میں مٹھائی بانٹیں گی تو ہمارا مذاق اڑے گا۔ ماں غصہ میں آ گیا اور کہنے لگی وشنو اگر منہ اچھا نہ ہو تو انسان کو بات ہی اچھی کرنی لینی چاہیے۔ بھگوان نے آج مجھے خوشخبری سنائی ہے، تم یہ سب کچھ کہہ کر میری خوشی کو ماتم میں مت بدلو، تم چپ چاپ جا کر مٹھائی لے کر آؤ، جاؤ۔ بھائی نے اب بھی نہیں میں سر ہلا دیا اور وہ کہنے لگا ماں جب تک شہر سے ڈاکٹر سے اپنی پتنی کا چیک اپ نہیں کرا دوں گا میں کوئی مٹھائی نہیں بانٹوں گا، اور میں آپ سے بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ خبر ابھی آپ کسی کو بھی نہیں بتائیں گے، صرف اپنے تک ہی رکھنا۔ ماں کہنے لگی تو پھر انتظار کس بات کا، جلدی سے بس کی ٹکٹ کراؤ اور ہم
तीनों बल्कि चारों जाकर भूमि पर चक्कर कराते हैं। माँ ने तो अफरा तफरी मचाई हुई थी। वह तो कल कहीं भी इंतज़ार करने लगी राजी नहीं थी, इसलिए भाई को मजबूर शाम 6 बजे की ही टिकट करवाना पड़ी। हम चारों भाभी के घर ही जा रहे थे। भाभी सारे रास्ते में बहुत ज़्यादा उदास और परेशान थी, जबकि माँ की तो जान पर बनी हुई थी। वह भाभी को हंसाने की कोशिश कर रही थी और कहने लगी, अगर तुम इस तरह नाराज़ रहोगी तो बच्चे की सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। खुश रहो ताकि मेरा होने वाला पोता खूबसूरत और तंदुरुस्त पैदा हो। माँ की यह बातें सुनकर भाभी और ज़्यादा परेशान होने लगी। खैर, हम रात को देर से ही आंटी के घर पहुँचे थे। माँ तो चाहती थी कि उसी समय जाकर भाभी का चेकअप करवा दें, मगर आंटी ने कहा कि ऐसा भी कोई जल्दी है, आप सुबह आराम से डॉक्टर के पास जाना। सुबह 9 बजते ही माँ को शोर मचा दिया था, उन्हें डॉक्टर के पास जाना है। तब भाई ने माँ से कहा, माँ भगवान का नाम लें और थोड़ा सब्र करें, अभी तो अस्पताल भी नहीं खुले होंगे। और फिर आखिरकार बहुत मुश्किल से माँ ने 10 बजे का इंतज़ार किया और 10 बजते ही माँ शोर मचाकर भाभी को अस्पताल लेकर ही चली गई। मुझे बहुत ज़्यादा फिक्र थी। मुझे यही लग रहा था कि जब ये लोग वापस आएंगे तो उनके चेहरे पर रंग उतरा हुआ होगा, मगर यहाँ तो चमत्कार ही हो गया। जब वह तीनों वापस आए तो वह खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। भाभी तो जगमगा रही थी। बोली, क्या हुआ भाभी? मेरे गले लग गई और कहने लगी, चमत्कार हो गया। मैं ही बेवकूफ़ थी जो कुएं की करामत पर भरोसा नहीं कर रही थी, लेकिन आंटी ठीक कहती थी। शहर में पिछली बार जिस डॉक्टर से अपना चेकअप करवाने गई थी, आज भी उसी डॉक्टर ने मुझे चेकअप किया। वह डॉक्टर भी हैरान रह गई कि कहने लगी, तो नामुमकिन है, ये कैसे हो गया? मुझे तो किसी भी हाल में नहीं लगता था कि तुम माँ बन पाओगी। तुम यह प्रेग्नेंट कैसे हो गई? मैं खुशी से पूरे घर में नाचने लगी थी। इसके बाद हम 3-4 दिन आंटी के घर पर ही रहे और फिर वापस आने के घर आ गए। घर वापस आते ही मोहल्ले में के घर में मिठाई के टुकड़े घर में ले गए। माँ के सब लोगों का मुंह मीठा करवाया। मैं बहुत हैरान थी कि आखिर यह सब कैसे मुमकिन है। जब शहर के एक बड़े डॉक्टर के कह दिया था कि भाभी बांझ हैं, तो फिर एक कुएं की वजह से एक संतान कैसे पैदा कर सकती है। मुझे तो शुरू में ही ऐसी कोई चीज़ें के बारे में जानने का बहुत शौक़ था। अब तो मेरा शक और ज़्यादा बढ़ गया था। मैं शुरू से ही सस्पेंस वाली डाइजेस्ट पढ़ा रही करती थी कि जब एंड में किसी का कोई राज खुलता था तो मुझे बहुत खुशी होती थी। अब मेरी तो ज़िंदगी में एक मौका आ गया था कि मैं एक राज के खुद को खोलूं। ये काम मुझे खुद बहुत चैलेंजिंग लगा था, इसलिए मैंने सोच लिया था कि घर वालों से चोरी से छुपे इस राज तक ज़रूर पहुंचाऊंगी। और इसके लिए मैंने अपनी एक दोस्त आरती से मदद लेने की कोशिश की। मैंने उससे कहा कि तुम आरती, मैं गांव के मशहूर कुएं का राज मालूम करना चाहती हूँ। तो वह कहने लगी कि हाँ, मैं भी इसके बारे में जानना चाहती हूँ। बस फिर हम दोनों ने एक फ़ैसला किया कि हम दोनों दोस्त एक दिन भैंस बदलकर इस कुएं के जाएंगे और आरती की हामी भर ली थी। और फिर हम दोनों अगले दिन चादर पहनकर अपने आप को छुपाकर इस कुएं पर चली गई। मुझे तो लगा था कि वह कुआं वीरान सा होगा, पर वहाँ कोई भी आदमी नहीं होगा, मगर यह मेरी गलतफहमी थी। जब हम दोनों वहाँ पहुँचे तो कुएं के पास एक औरत बैठी थी। वह कहने लगी, तुम दोनों को क्या परेशानी है? मैं जल्दी से आगे बढ़कर बोली, सिर्फ मुझे परेशानी है, मुझे संतान चाहिए। यह मेरी देवरानी है, मेरे साथ ऐसे ही आई है। कुएं के पास बैठी औरत कहने लगी, मुझे लोग बीवी जी कहते हैं और इस कुएं के रखवाली पर बैठी रहती हूँ। तुम मुझे 500 रुपये दे दो और फिर इस कुएं के एक डुबकी लगा लो, फिर तुम्हें भगवान की मदद संतान हो जाएगी। 500 रुपये के बारे में सुनकर मैं तो हैरान रह गई। मेरे पास तो इतने पैसे नहीं थे, मगर मेरी दोस्त आरती ने अपने पर्स से 500 निकालकर इस औरत को दे दिए और फिर उस औरत ने मुझे इस कुएं में उतरने की इजाज़त दे दी थी। जब मैं कुएं से बाहर आई तो मैं उस बीवी जी को मुझे अपने पास बैठा लिया और मेरे हाथ में एक पैकेट रख दिया और वो कहने लगी, ये दवाई तुमसे पूरे 1 हफ्ता अपने खाने में मिलाकर खाना है। भगवान की कृपा से तुम्हें संतान हो जाएगी। आरती ने मेरी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। मैं तो परेशान थी। मैं सोच रही थी, हमारे इतने पैसे भी खर्च हो गए और हमारे हाथ यहाँ कोई राज भी नहीं लगा। इसलिए मैंने जल्दी से उनसे कहा कि बीवी जी, मुझे कोई संतान नहीं चाहिए। असल मैं शहर से आई हूँ। एक रिपोर्टर मुझे पता चलता है कि यह कुआं बहुत मशहूर है। आप मुझे इस कुएं के राज के बारे में नहीं बता पाओगी?
وہ پورے میڈیا کے بدنام کر دوں گی، آپ پر دھوکہ دھڑی کا کیس بھی ہو سکتا ہے، پولیس بھی آپ کو پکڑ لے کر جا سکتی ہے۔ میری ایسی باتیں سن کر بیوی جی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کہنے لگی، بھگوان کے لیے میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم مت کرنا، میں تو تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی۔ پھر اس عورت نے جو کچھ بھی ہمیں بتایا وہ بہت دکھ کی بات تھی۔ وہ عورت ہمارے گاؤں کی نہیں تھی بلکہ دوسرے گاؤں سے آئی تھی، وہاں پر ہی ان کا پورا خاندان رہتا تھا، مگر وہاں پر ایک باڑھ آ گئی تھی تو اور سب کچھ کھا کر لے گئی۔ اس کے ماتا پتا بھی اس باڑھ میں بہہ کر چلے گئے، سارے رشتہ دار بھی ختم ہو گئے، اور جو اس کے گھر میں زمین تھی اس گاؤں پر گاؤں والوں کی چودھری لوگوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ اس لڑکی نے پاس رہنے کی کوئی ٹھکانہ نہیں تھا اور نہ ہی کوئی رشتہ دار بچا تھا، وہ اکیلی رہ گئی تھی۔ وہ جگہ جگہ ماری پھر رہی تھی، اور پھر اس طرح اس ہمارے گاؤں میں آ گئی، اور مگر یہاں بھی لوگوں نے 2 وقتی روٹی دینے کے بعد اس پر اپنے دروازے بند کر لیا۔ وہ سر چھپانے کی تلاش میں تھی، اس لیے کنویں تک جا پہنچی تھی۔ یہاں وہ والے تو لگی تھی، مگر اسے اپنا پیٹ پالنے کے لیے کچھ کھانے کی بھی ضرورت تھی، مگر اس کے پاس پیسے نہیں تھے، تو پھر وہ کہاں سے اپنے کھانے پینے کا انتظام کرتی۔ وہ لڑکی ایک حکیم خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اس کے باپ دادا بہت ہی بڑے اور مشہور حکیم تھے۔ اس نے لوگوں کو پہلے ہی اپنی دوائی دے کر کمانا چاہا، مگر لوگوں نے اس کی طرف کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ تب اس نے سوچا کیوں نہ وہ انسان کنویں کے بارے میں یہ بات اڑا دے، جو بھی بانجھ اس کنویں میں اترے گی وہ سنتان والی ہو جائے گی۔ پھر اس نے اس کنویں میں کرامت کا کہہ کر لوگوں کی اپنی طرف دھیان دینے کا مجبور کر دیا، اور پھر یہی دعا اپنے پورے گاؤں میں مشہور کر دیا۔ اس کنویں پر بھگوان کا آشیرواد ہے کہ جو عورت اس بھی ڈبکی لگائے گی وہ پریگننٹ ہو جائے گی۔ پھر جب کوئی عورت اس کنویں میں ڈبکیاں لگانے آتی تھی، اپنے ہاتھ کی بنی ہوئی دوائی کھانے کے لیے دے دیتی۔ دراصل وہ جڑی بوٹیاں تھیں جن سے عورت کا اندر تمام بیماریاں ختم ہو جاتی اور اس کے شریر میں ساری بیماریوں کا علاج ہو جاتا تھا۔ اتنا تو پرارتھنا کر سکتا ہے، دعا کر سکتا ہے، لیکن اثر تو بھگوان نے کرنا ہوتا ہے۔ پھر یوں ہی ہوا کہ بیوی جی کے ہاتھ میں بھگوان کا کرامت رکھ دی۔ وہ جس کو بھی وہ جڑی بوٹیاں والی دوائیاں دیتی اس نے یہاں سنتان ہو جاتی، اور لوگ یہی سمجھتے کہ اس میں کنویں کا کوئی کرشمہ ہے۔ اب وہ لوگ بھی بیوی کے پاس آنے لگے تھے جو حکیم ہے سن کر کبھی نہیں آتے تھے۔ اس طرح بیوی جی محنت سے کما کر اپنا گزارا کر رہی تھی۔ اس نے بہت سی عورتوں کی مدد کی تھی۔ میں نے جب اس کی ساری باتیں سنی تو اس نے بولی کہ بیوی جی آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کو راج ہی رکھیں گے، آپ کا یہ راج کبھی کوئی نہیں جان سکے گا۔ اس نے ہمارا شکریہ ادا کیا اور ہم دونوں کو واپس گھر آ گئی تھی۔ ہم سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی کہ عورت نے کس خوبصورتی کے ساتھ گاؤں کی عورتوں کی بیماریاں کو ٹھیک کر دیا تھا اور اپنی روزی روٹی کا انتظام کر لیا تھا۔ اس عورت کی وجہ سے میری بھابھی طلاق سے بچ گئی تھی۔ اب تو میں ہر عورت کو یہی مشورہ دیتی ہوں کہ وہ بھی اس کنویں کے پاس جائے، کیونکہ اس کنویں میں بھگوان کا آشیرواد ہے۔ میری باتیں سن کر میری ماں بھی ہنس دیتی اور کہتی، دیکھا نا تم میری بات مان ہی گئی نا۔ ماں کی بات سن کر میں خاموش ہو جاتی، کیونکہ میں کوئی بھی بات بغیر سچائی جانے نہیں مانی تھی۔ مجھے تو اس کنویں کا راز معلوم ہو چکا تھا اور میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ راز کسی کو معلوم ہو جائے، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ کہیں بیوی جی کی روٹی بند نہ ہو جائے اور باقی عورتوں کی بھی بیماریاں ٹھیک ہونی بند نہ ہو جائے۔ سچ بات ہے، بھگوان ہر کسی کی مدد کرتا ہے، بس نیت سچی ہونی چاہیے۔ دوستو، امید کرتی ہوں ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، نوٹیفیکیشن پر بیل ضرور دبائیں تاکہ اگلی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ پلیز کمنٹ کر کے بتائیے کہانی آپ کو کیسے لگی۔ دھنیہ واد، آپ کا بہت بہت شکریہ۔